नाजरीन, यार ना बिछड़े की आने वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है। मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो आप देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है। मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो आप देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है। मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो आप देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है। मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो आप देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है। मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो आप देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है। मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो आप देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है। मुझे तो डर है कि
کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں
तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं
तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि
کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشا کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشا آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشا اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشا کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشا آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشا اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشا کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشا آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشا اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشا کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشا آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشا اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشا کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشا آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشا اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشا کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشا آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشا اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ
कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि कहीं वो मुझ पर कोई इल्जाम न लगा दे और तुम्हारी माँ और भाई को मेरे खिलाफ न कर दे। तो अब देखेंगे फिजा और ज्यादा पलवशा के खिलाफ हो जाएगी और जब पलवशा अजहर को समी की सारी हकीकत बताएगी तो फिजा इस पर बिल्कुल भी यकीन नहीं करेगी, क्योंकि समी ने पहले ही फिजा के कानों में ये बता दिया है कि पलवशा उसे बदनाम करने वाली है। और दूसरी जानब आप देखेंगे अजहर फिजा और समी की तलाक के कागजात तैयार करवा लेगा और चाहेगा कि जल्द अज जल्द दोनों की तलाक करवा दे। तो नाज़रीन, क्या फिजा समी को तलाक दे देगी या नहीं, अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिएगा। अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कर लें और साथ लगी बेल आइकॉन को लास्ट वाली एपिसोड में आप देखेंगे समी फिजा से कहेगा कि तुम्हारी भाभी पता नहीं मेरे बारे में क्या कुछ सोचती है, मुझे तो डर है कि
کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو آپ دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو آپ دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو آپ دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو آپ دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو آپ دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ
کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی۔ والی ایپیسوڈ میں آپ دیکھیں گے سمی فضا سے کہے گا کہ تمہاری بھابھی پتہ نہیں میرے بارے میں کیا کچھ سوچتی ہے، مجھے تو ڈر ہے کہ کہیں وہ مجھ پر کوئی الزام نہ لگا دے اور تمہاری ماں اور بھائی کو میرے خلاف نہ کر دے۔ تو اب دیکھیں گے فضا اور زیادہ پلوشہ کے خلاف ہو جائے گی، اور جب پلوشہ آذر کو سمی کی ساری حقیقت بتائے گی تو فضا اس پر بالکل بھی یقین نہیں کرے گی، کیونکہ سمی نے پہلے ہی فضا کے کانوں میں یہ بتا دیا ہے کہ پلوشہ اسے بدنام کرنے والی ہے۔ اور دوسری جانب آپ دیکھیں گے آذر فضا اور سمی کی طلاق کے کاغذات تیار کروا لے گا اور چاہے گا کہ جلد از جلد دونوں کی طلاق کروا دے۔ تو ناظرین، کیا فضا سمی کو طلاق دے دے گی یا نہیں؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے اس چینل پر نئے ہیں تو اسے سبسکرائب کر لیں اور ساتھ لگی بیل آئیکن کو لازمی دبا لیں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔